MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम, MM5 न्यूज के साथ मैं हूँ सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। लजीज खाने और जायका लडावा, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए। जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूरी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। This bulletin is brought to you by Wasi Law. We are here to help you with law questions. Canada. Are you ready for a night of pure melody, poetry, and timeless emotions? KK Events and Marketing, in association with KK Travels and KK Insurance and Finance Solutions, proudly presents a tribute to the Shahanshahi Ghazal, Ustad Mehdi Hassan Khan. Classical Sangeet Night, an unforgettable evening of timeless ghazals and classical music, featuring the legacy voice of Imran Mehdi Hassan alongside the brilliant Mohammad Mehdi Hassan on tabla, bringing the soul of ghazals alive right here in Canada. Saturday, March 28, 2026. At Galaxy Grand Convention Center, Brampton, tickets are selling fast. VIP tickets just $69. General admission $39, including a lavish dinner. For tickets and information, contact the numbers on the screen. उम्मीद है ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई की जरूरत न पड़े। अमरीकी सदर, एक बयान में सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ मजीद बातचीत का इरादा है। ईरान की जानिब अमरीकी बहरी बेड़ा रवाना किया है, लेकिन इस्तेमाल न करना बेहतर होगा। पहले भी ईरान से बातचीत हो चुकी है और आइंदा भी होगी। क्यूबा के हवाले से बात करते हुए अमरीकी सदर का कहना था, मेरे ख्याल से क्यूबा की हुकूमत कायम नहीं रह सकेगी। इस्लामाबाद में बैनुल-अक़वामी मयार के नए कन्वेंशन सेंटर की तामीर का फैसला। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मरी रोड बाराकहू बाईपास के करीब नए कन्वेंशन सेंटर की मुजव्वज़ा जगह का दौरा किया, जिसमें उन्होंने नए कन्वेंशन सेंटर की मुजव्वज़ा जगह का मुआयना भी किया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दौरे के दौरान फौरी अहकाम जारी करते हुए कहा कि कन्वेंशन सेंटर की मुजव्वज़ा जगह पर मौजूद हर किस्म के गैर कानूनी कब्जे खत्म किए जाएँ, काबिज़ीन के खिलाफ काबिल इम्तियाज़ कानूनी कार्रवाई की जाए और तमाम गैर कानूनी तामीरात को मिसमार किया जाए। बांग्लादेश एयरलाइन की परवाज़ 14 साल बाद कराची एयरपोर्ट पर लैंड कर गई। विमान बांग्लादेश एयरलाइन की पहली परवाज़ ढाका से 150 मुसाफिर लेकर कराची जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंची। रनवे पर तैयारी कार्रवाई की और तारीखी इस्तकबाल किया गया, जबकि एयरपोर्ट पर केक काटने की तकरीब भी मुनाकिद हुई, जिसमें गवर्नर सिंध खुद मौजूद थे। गवर्नर सिंध ने इस लम्हे को तारीखी करार देते हुए कहा कि पाकिस्तान सफारती कामयाबियां समेट रहा है और इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और बांग्लादेश आपस में ब्रदर मुल्क हैं, मगर दरमियान में भारत और बिलखसूस मोदी ने अपने मज़मूम अज़ाइम इस्तेमाल किए हैं, जिनमें अब वो नाकाम हो गया। यूरोपीय यूनियन का ईरान के पासदाराने इनकलाब को दहशतगर्द तंजीमों की फहरिस्त में शामिल करने पर इत्तफाक। EU वज़रा खारिजा ने पासदाराने इनकलाब को दहशतगर्द तंजीमों में शामिल करने की मंजूरी दे दी है। EU खारिजा पॉलिसी चीफ ने कहा कि ईरानी पासदाराने इनकलाब को दहशतगर्द तंजीम करार देने की फैसला कुन पेशरफ्त कर दी है। ये फैसला तेहरान में मुल्क गिर मुजाहिरों को खून रेस क्रैकडाउन के बाद किया गया है। सदर यूरोपीय कमीशन उर्सुला वॉन ने EU वज़रा खारिजा के फैसले का खैर मकदम किया है। ईरान ने पाकिस्तानी इनकलाब को दहशतगर्द करार देना बड़ी गलती करार दे दिया है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची ने कहा कि पाकिस्तानी इनकलाब को दहशतगर्द करार देना बड़ी गलती है। यूरोप इसराइल की गाज़ा में नस्लकुशी पर खामोश है। ईरान के नाम पर इंसानी हकूक़ का शोर मचाया जा रहा है। ये इक़दाम यूरोपीय यूनियन का महज तशहीरी हथकंडा है। अब्बास अराग़ची ने मज़ीद कहा कि ख़त्ते में जंग रोकने की कोशिशें जारी हैं, मगर यूरोप इनमें शामिल नहीं। यूरोप कुशीदगी कम करने की बजाय आग भड़काने में मसरूफ़ है।
عمران خان اور بشرا بی بی کی طبی معائنے کی درخواست لائق. درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کی ذاتی معالجین کو جیل میں رسائی دی جائے. ڈاکٹر عاصم یوسف, ڈاکٹر خرم مرزا اور ڈاکٹر سمینہ نیازی کو بانی کی طبی معائنے کی اجازت دے دی جائے. متعلقہ ڈاکٹرز بانی کی میڈیکل ہسٹری سے آگاہ کریں. بانی پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم نے درخواست میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی صحت کے حوالے سے ان کی فیملی کو تشویش ہے. ہیڈ لائنز آپ نے جانے بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے. سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ امید ہے ایران کے خلاف فوجی کارروائی کی ضرورت نہ پڑے. امریکی صدر ایک بیان میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے ساتھ مزید بات چیت کا ارادہ ہے. ایران کی جانب امریکی بحری بیڑا روانہ کیا ہے لیکن استعمال نہ کرنا بہتر ہوگا. پہلے بھی ایران سے بات چیت ہو چکی ہے اور آئندہ بھی ہوگی. کیوبا کے حوالے سے بات کرتے ہوئے امریکی صدر کا کہنا تھا کہ میرے خیال سے کیوبا کی حکومت قائم نہیں رہ سکے گی. ڈپٹی کمشنر جہلم کی ہدایات کی روشنی میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو نیا صافی کی سربراہی میں ہائی رائز بلڈنگ مالکان کے ساتھ فائر سیفٹی اقدامات کے حوالے سے اہم اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر جہلم سماعت متعلقہ محکموں کے افسران اور بلڈنگ مالکان نے شرکت کی. شرکاء کو بتایا گیا کہ فائر الارم سسٹم, ایمرجنسی ایگزٹ, فائر فائٹنگ آلات اور عملے کی تربیت کو ہر صورت یقینی بنایا جائے. مالکان کو 15 دن کی مہلت دی گئی ہے تاکہ وہ اپنی عمارتوں میں فائر سیفٹی کے مکمل انتظامات کر سکیں. مقررہ مدت کے بعد ہدایات پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی. ڈپٹی کمشنر جہلم کی خصوصی ہدایات کی روشنی میں اسسٹنٹ کمشنر سوہاوا محترمہ خزالہ اصغر کی نگرانی میں تحصیل سوہاوا میں عوامی سہولیات کی بہتری اور شہر کی خوبصورتی میں اضافے کے لیے سوہاوا پارک میں تزئین و آرائش اور نائٹ لائٹس کی تنصیب کا کام تیزی سے جاری ہے. اس کے ساتھ ساتھ شہر کے مختلف اہم شاہراہوں پر بھی بیوٹیفیکیشن اور تزئین و آرائش کے اقدامات جاری ہیں تاکہ سوہاوا کو ایک صاف ستھرا, خوبصورت اور جدید طرز کا شہر بنایا جا سکے. اس تمام عمل کی اسسٹنٹ کمشنر سوہاوا کی زیر نگرانی مسلسل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے جبکہ متعلقہ اداروں کو ہدایت کی گئی ہے کہ تمام کام معیاری مٹیریل اور مقررہ ٹائم لائن کے مطابق مکمل کیے جائیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے mm5tv.com. MM5 نیوز, جانیے مثبت, سوچیے مثبت.